इताअत सरा दे ताल्लुक निश्ते दे, बल्कि दे बुनियादी ताल्लुक द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहर सर दे। खुदा आगा कहर न दे कम च द पुख्तो या द उर्दू दे। कहर अरबे के द गलबे पर माने इस्तेमाली, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गालिब दे, मखलूक वाले जोरावर दे, मखलूक तक कमजोर न दे। अल जलाल बाने कमून योबल पहलू बाने सोचुकू न अल जलाल आगजात ते चागाख पल अहकाम नाफिज कई और नाफिज कोले हुंशी मुंगा चू गुरु दुनिया के दो किस्म कारू नहीं यवाई चिपाए के द इंसान अमल दखलवी बाजदासी च इंसान पाए के हर सुम अल्लाह पे हुई न सकोले निश दाकम सुजुना च द इंसान पदर इख्तियार के राजी इरादे च सतोई इंसान खुदाए पर बुनियाद निवल की, लेकिन अगद्वैन किस्म चीज चिपाए के द इंसान दा अमल दखल निश्त रहे अगा डेढ़ सुजुने पर दुनिया के लेकिन द इंसान दुनिया तर आतलल पकम शक्ल के कम रंग के रातलल नारीना पैदा केदल क जनाना पैदा केदल दाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द जलाल सिफत है। यह मखलूक का हर सुमर कोशिशों की न अल्लाह चिकमा फैसला करे द पदे बाद के एक तरमीम में की अल्लाह चाला औलाद वरकोल न गाड़ी हिस्सों का गला औलाद निशी वरकोले और चाले चे अल्लाह औलाद वरकोल गाड़ी आगा सोक मने कोल विश यो बंदल अल्लाह सिर्फ जामन वर्कई सिर्फ लुण वर्कई यादवाड़ा गड वड वर्कई पे के चाह से इख्तियार निश्ते दे दादा अल्लाह दे जलाल सिफत दे। इंसान दुनिया के सुमर जुन तीर की सुमर मुलपस बदे दे दुनिया नजी पदे के दे इंसान से इख्तियार निश्ते दे असे वडेर शे कार नदी खुदा दुआ लगडेर वाज़ेह दी अलवेल वे कार नदी पदे वजह रे उसी इरादा चिकल अल्लाह कड़ी क मखलूक दारे मखता सो रुकावट जोड़वल उगाड़ी ना रुकावट निशी पैदा गिरे तदे मतलब बदाई चला इंसान अल्लाह सर पंजाजमाई गई हाल लाए च अल्लाह सर पंजाजमाई ने की तो अल्लाह जुल जलाल द क़यामत रस चिकले की न कुरान मजीद अलतम यो बुनियादी खबर अकड़ेदा कुल्लु मन अलैहा फान पदे कायनात के पदे मक्का आसमान के जो समर मखलूक दे दा फना की दुन के दे और दा इल्लत तो रुस्तने खबर रपारा चवया बका वजह रब्बिका जुल जलाल वल इकराम जुल जलाल हो जात चन पागबा ने फना राजी ना ग मखलूक ता मकहूर कीगी मगलूब कीगी या कमजोरी कीगी परे वजह कम कम चीज च फना दपार पैदा रहे अल्लाह वा फना की क़यामत परस बड़े पतो लगेगी च अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दास वेलू नो दे अस न वेली मखलूक वाख पलस्तुर गवानी आइनुल यकीन बदी त हासिल शी क्या वाकई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जुल जलाल द्वे आयत करीमा चिकम लस्तरे मा तो सूरह रहमान दाए बुनियाद ये खरे पतबारक बांधे बेरे काफ्ते बरकत असल की बुरूक देते वेलिशी ची उख यौजे के खपल डोगे माती की खपल पंगाली की अवल तकीनी उख चिकम यकीनी कारा ची द उख जिसम डे द्रुम दे दारख पे डेर उगदी आजाद आगटूल उगदी कमा नर मजमका बांधे चाग कीनी न पाए के दागद अखपो निशानात मौजूदी आगा जैता मवारिकुल इबिल वही दाद बरकत लफ्स रे द्वाड़ रूटिया हुए मकसद इदारे चीज के नमो इजाफा ज्यात वाले अल्लाह पैदा की
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौ ځل بهر تلو लगभग या अतिया सहाबे किराम और सरदी लार के दो वो जरूरत पेश बाजी मरगरी वगीता लांबल जरूरत थे सारोता इंसानान होता दो बोस को जरूरत थे और 10 तपार ओब पकार दी उबनिश्त दा अल्लाह रब्बुल इज्जत चिकम खुदाई तोब दे ओब पैदा कवल ताला अल्लाह का रेख मखलूक न ओब पैदा कोलिशी और न जेर जमीन ओबो देर पास न लिदेशी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खपल मरगरो तो फरमायल चासर लगी गंदे उबई न रोड़े यो मरगरी यो लूह की दुमरो बरोड़े चिपे के लाश डूबे रे शकद रेख नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खपल लाश पाए के खुद साहबी फरमाई मां उबली दिले च द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द गुरुतुन दमियन मरावते ते मौजूदा हुई आ गए आम आदत खिलाफी यो खास तरीके यो खास आदती मौजूदा तो ना कानून न जुड़ी यानी मौजूदा से कानून न रहे दे के बल जाए कि निमकी तो दे मतलब दाने चे इंसान द मौजूदे इनकार होगी मौजूदात व मौजूद भी लेकिन अगे तक आम कैद वहल दाए खल्क कार दे चिरागी इलम नाकिसी पाए मौजूदा लेकिन इंसान दानिशी वेले चद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द गुरुतुन नार वक्त ओबो बेदे रूगी बासे गणेश आश्तरे यो पे के दो कलीब बदर वाला वाक़या जंग बदर के बेशमेरा कुफार मृशु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगी यो कंद के ऊपर दुल और बेवरता खिताब को खबरें अवसर उगड़े च अल्लाह मुंसरा का मवाद कड़े वा दफत है उद नुसरत आगे पूरा कला फहल वजदतुम मा वअदकुम रब्बुकुम हक्का तासरा चिस्तासो रब कम लो उसकड़ो अगर लो वे पूरा के पूरे न को तास ख्याल ले तास में सजा रह गई करे रह गई मुखातब कुफारू सैयदना उमर फरमायल या रसूल अल्लाह आया तास दासे लाशुन सर खबरे कहे चिपे के सानिश्ता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायल जमारे पाल्लाह कसमी दीस तास न खावरी तारे सही बुखारी हदीस तखल्क पलास दा हदीस वरा गए तारी दावी चमड़े खबरें हुई हाल लाए चदायो मौजूदा संग चेद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द गुरुतुन ना ओबो बेदे सहाबी उलिदे द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबरे अल्लाह रब्बुल इज्जत अगी तो वोरोले सही बुखारी की दे पसे द कतादा कौल निकल है च अल्लाह अगी जुन दिकल और पैगंबर कलाम वर्त वोरो उस खलक बदाम तारा दलील के पेश के जिम्बड़ी और हाल राखो मौजूदा मौजूदे ना कैदा नहीं जुड़ी अकैदा कुल्लिया नहीं इनकार तिम मकवा चदा न मुमकिन मुमकिन बोले न यजल वाकैदा देते हुई कलाम चिकम दे मामले और खास था लामूम ला आम कैदा न हनाफ तरीका दगर चरी कुरान मजीद पखपल उमूम बा निपरीगरी और हदीस कराशी न पाए के तावील गई कुरान मजीद फरमाई इन्नका ला तुस्मिउल मौता वमा अंत बिमुस्मिउ मन फिल कुबूर न तो मौता औरोलेशे और न कब्र वालता औरोलेशे उस हदीस दागे खिलाफ के रागे तो दागे तावील लाजिम वाले चिकोले वशी अगर दागे चदायो मौजूदा अल्लाह रब्बुल इज्जत दखपल रसूल कलाम
मड़ो कुफार तो और बस खबर खत्म शो पर एक मुबाहसी ज़रूरत न मुनाजरे का अकीदे रपारा कतई नस पकार रहे यादा से हदीस चागा मुतवातिर व मशहूरी खबर वाहिद दा अकीदे पबाब के कार न गई अहनाफ उसूल लग रहे दावे सड़े हनफियत कई न पकार रहे च अहनाफ द उसूल मुताबिक पल खबर साबित की दावा हनफियत की और दलील शवाफे और पेश की या हनाबिलो दा तरीका गलत रहा चिकम दावत दागे मुताबिक दलील पेश का साहबी फरमाई मां उबली दले द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द गुरुतुन रावते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरगरो तोवेल उसके सारोबा ने मुस्कवे और दसुना मुके लूखिम खपल डक के तुम रोबर ओबे इंसान के तुम रोबई चिशपेता या कसान दागे न ओम लांदी वो मुस्की खपल लूखिम डकी पंजोश पेता सारवी गम माड़ की खुदा मौजूदा कर उदा खल्क व ख्याल लाई चे गंदे दाओबा अल्लाह पैदा पैगंबर पैदा करे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अल्लाह इसका व तवज्जो वल बरकत मिन अल्लाह पर उबो के रा इजाफा अल्लाह पैदा करे यानी जो बनशम डेरोले दा अल्लाह डेर कली ये तो बरकत हुई तो सूरह रहमान चिकम आयत है तबारक अस्म रब्बिका जिल जलाल वल इकराम बरकत वाले जात दरबस्ता इसम बमाने मुसम्मा जात आगजात चागा जुल जलाल आगा खपल खबरा मखलूक वाने मनावलिश आए जात तो जुल जलाल हुई इंसान खुसाहिब दे इरादे रे रे कल कल अल्लाह मुखालफत की लेकिन ब्याम यदवकार नमाता तो खोल चदे पाए कि अल्लाह मुखालफत निशी बोले अल्लाह दे लुर कई कजोए पता एक इंसान से निशी बोले दल रंग तो कई कि स्पिन वर गई दे दे किसे निशी बोले रोख सालिमे जोड़ी कनाके से जोड़ी इंसान दे किसे निशी बोले दाद अल्लाह का कहर दे कहर गुस्से तो नहीं कहर माने गलबा मखलूक दागमख के मकहूर है मगलूब है इंसान तो दुनिया न कल लड़शी पदे के इंसान का अरसम लाश पे वही करा बहस निशी बोले दग जात जुल जलाल वही ये नागख पल फैसला मनाओलिश जुल्मों के दाग इज़्ज़त दागल वाले मौजूदी इंसान के गुनाह ना मासियत न बचकीगी तो दा अल्लाह दा इज़्ज़त दा अक़ीदे पर बुनियाद बच के देश खुदा अल्लाह दा अलवेशान बसड़े संग पेजिनी अगर पार माया हदीस वाले अयोबल हदीस तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमूमी अफ़आल किश्तर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे वकल फर्ज मुझ को तो हदीस करावी चे इस्तग़फर सलासन द्रेगलबे अस्तग़फार अस्तग़फिरुल्लाह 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 अब आगे नरुस्तो ब्या बे दुआ उकड़ा अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम तबारक या ज़ल जलाल वल इकराम अलतेम जुल जलाल वल जल जलाल परे वजो विलिशी जदा इजाफत जलाल तशेर और निदादा तो दास वक्त के हालत मफूली तजीर और असल लफ्ज तेरा पारा जुल जलाल मोला नजक अजदा अल्लाह दरबार तरागलिम पौलाड़ा में दा अल्लाह बंदगी करेगा अल्लाह तने सरख का तकड़े सजदा में करेगा पल टोल कुवतुना माद अल्लाह मख के सर्फ करी दे दाद अल्लाह द जलाल द मनल पर बुनियाद मान दे कमा अल्लाह अजीम न गणले जलील और जलाल में न गणले
نما خپل سر الله ته نخ کتگو دیکھیں حکمت دغه ده. لیکن دا غین مخ کې انسان سکړي دي درې ځله استغفار ویلې چې استغفر الله استغفر الله استغفر الله. مقصد دا دی چې الله استا جلال دومره ډېر دی چې شاید مانه د موږ کې کوتاهي شوي زما توجه برابر نه پاتې شوی شاید ما د عبادت صحیح حق نه ادا کړی په دې وجه زه استغفار وایم. د نبی صلی الله علیه وسلم دا طریقه امام ابن تیمیہ رحمه الله لیکي دارنګه شاه ولی الله رحمه الله هم لیکي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بکره فرض منځ کو نو سلام نمخ رستو به قبله ته دغه امر بخکو چې په کې درې ځله استغفار ویلی شي او یو ځل اللهم انت السلام ویلی شي. امام چې سلام وګرځو د دو او د مقتدی د مانزه تعلق اوس ختم شوی اوس که د هغه خوښۍ نو کېناستی شي. نبی صلی الله علیه وسلم عمومی طور ناسته لیکن د ناسته طریقه دا نه چې امام هم قبلې ته مخ کړی قوم هم قبلې ته مخ کړی اجتماعي دعا کوي. امام ابن تیمیہ ته بدعت وایي دا نه وي پکار. دعا چې کوي امام نو قوم ته مخ کیږي ځکه حدیث کرا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وکړه فرض منځ کو نو دا اسکار چې به وکړل نو استقبل علینا بوجهه مونږ ته به خپل مخ مبارک راوګرځو کې بناست بیا به اسکار او دعاګانې کولې. طریقہ درست دغه دا طریقه نه درست کم چې باندې خلک کوي چې مخې قبلې ته قوم مخ قبلې ته اجتماعي دعا کوي دا خلاف سنت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دغه وخت کې دا استغفار ویلو سبب دغه بنیاد. دویم هغه حدیث ته کوم چې ما لوستل وی دا د سنن ابي داود حدیث ته ما د امام بخاری رحم الله د کتاب الادب المفرد حواله سره ورست. ادب یو خو لټریچر دی منگوائی دا اردو ادب کتاب دے یا دا عربی ادب کتاب دے یا فارسی ادب دے ادب بمانے لٹریچر یہ اصطلاح کے ادب دے شریعت کے ادب دے ادب احترام تو یہ سوئے کدا معلومی چد نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا احترام سے طریقہ اغول جماعت سنگ احترام کو دا مشرب سنگ احترام کو دا لارے بے سخیال ساتو دا خزے بے سخیال ساتو خزے سنگ پابان کړي چې د خاون بسنگ خیال ساتي دیتا آداب ہوئی پدے باب کے امام بخاری رحمہ اللہ کتاب دے الادب المفرد پکار رہے چې دا ولستیش سادہ کتاب دے اردو ترجمہ ملا رہی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو خداغی عقائد دی یو عبادات دی یو سنن دی ازان لی سدن دی یو دا حسیز دے چې دا غیر تعلق ادب سره دے احترام و عظمت سره دے آغا آداب اغم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل الفاظوں کی خیخ خپل احادیثوں کی خیخ ناغی و ادب منگتا خودل دے دا اللہ دا اجلال چې دا اللہ عظمت سوک منیخ اسے خوال سڑے دعو کی ذرا اللہ عظمت تسلیموم او زمانم چی اللہ لوے دیکھ لیکن عملاً خبر آگا شانتے نہیں صرف دخلی خبری. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ دا اجلال یعنی داغ دا عزت ساتلو داغ دا عظمت دا قدی پا بنیاد باندے سبائی سزون خیخ چی او سڑے اللہ الجلال گنی ناغل سکارو نکول پکار دی. یودا ان من اجلال اللہ تعالی اکرام و شیبت المسلمین انسان طول عمر زوان نہیں سوخ راشی پدبان دے بوڑا کی
د بڑاپې ځان له بیا تقاضای د مسلمانانو د معاشرې لازمی حکم هغې ته دا دی چې هغې د ځان نه د مشر احترام وکړي، که هغه سپین ږیری دی او که نه دی، خو چې د ده نه مشر دی د هغه احترام لازم دی. دا خبره کورونو کې خپلو بچو ته ښول پکار دی. یو سړی د یو سړي نه یو ورځ مشر دی، نو د نبي صلی الله علیه وسلم دا حدیث هغه ته شامل دی چې دی به د هغې سړي احترام ساتي. احترام څه ته وایي؟ هغه ترې په بېعزتۍ نوم نه اخلي، د هغه د صحیح خبرې مخالفت نه کوي، که هغه ته د څه امداد تعاون ضرورت وي او دی کولی شي نو باید چې دی خپل تعاون او امداد هغه ته پیش کړي. یو سړی چې دا کار وکړي نو دا سړی د الله اجلال تسلیموي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې سره د سړي عزت نه دی ویلی، د سړي اکرام یې ویلی. ان من اجلال الله تعالی، دا الله د تعظیم کولو نه او دا الله د عظمت د منلو نه یو خبره دا هم ده چې اکرام ذی الشیبة المسلم، یو سړی مشر دی په دې شرط چې هغه مسلمان دی نو د هغه احترام دی وکړي شي. احترام خلق یو د عبادت کوي، هغه ته سر ښکته کي یا هغه ته سجده وکړي، دا احترام د عبادت دی، دا مخلوق له نه دی کول پکار. د مشر احترام دا چې انسان سلام کې په هغه باندې پهل وکړي، کشر هغه ته مخکې السلام علیکم وایي. یو داسې ځای وي چې هلته کې د ناستې گنجایش نه وي، کشر ناستی نو باید چې مشر له ځای ورکړي، هغه ته څه تکلیف وي، څه پنډې په سر دی، نور څه تکلیف وي ورته کشر کولی شي کار نو باید چې دی هغه وکړي. دا د پیغمبر اخلاق دي کوم چې هغه ښیي خپلو امتیانو ته. زما یقین دا یو سړی ځان ته مسلمان وایي نو هغه د پیغمبر پیروي په ځان لازمه ګڼي. پکار دی چې دا ادب عام کړی شي. اکرام د ذی الشیبة المسلم، د دې مطلب دا نه چې یو مشر د ګناه یو کار کوي نو کشر دی د هغې نه منې کوي. احترام ځان له څیز دی او د دین په باب کې امر بالمعروف او نهي عن المنکر ځان له څیز دی. خلقو دا ګډوډ کړي دي. یو مشر دی هغه دین کې سروانې کوي او کشر هغه ته دا وایي چې کاکا دا کار که داسې وشي نو ښه وایي، نو دی هغه ته وایي ته بېادبه. دا بېادبي نه ده. بېادبي دا وي چې هغه مشر ته کنځل وکړي، په مخ څپېړه ورکړي، هغه ته توکاڼې په توکي، یا د هغه بل څه طریقې سره بېعزتي بې احترامي وکړي. امر بالمعروف جدا څیز دی او د یو مشر احترام جدا یو څیز دی. مونږ خلک خپل دوستان ګڼو چې هغه زمونږ یو عمل کې مونږ ته غلطي وښیي. دا یو عام رواج دی، یو سړی چاته د هغه یو کار باندې ګوته پورته کړي چې دا غلط دی نو دی وایي دا سړی ګنده ګستاخ دی. دا د هغه فریضه ده، دا ګستاخي نه ده، دا ذهن بدل کړه ځان له. ستا فهم یو ځای ته نه رسي او د بل سړي فهم ورسېد او تا هغه پوهېږي چې دا کار درست نه دی شریعت لحاظ سره، نو ته په ځانه خبره بوج کوه. مخ سړی ستا نه مشر دی یا کشر دی، خبرې ته وګوره، خبره کې څومره وزن دی. که خبره کې وزن وي نو بېشکه دې قبول کړی شي، که خبره کې وزن نه وي نو خپل معذرت ته پیش کړی شي. دا د غوانو ژوند تېرول دا پرېږدئ، خبره باندې بد مه ګڼئ. مسلمان به د مسلمان د اصلاح کوشش کوي، دغه ګستاخۍ کې یا بېادبۍ کې نه راځي. دویم اکرام یې ښودلی دی د هغه چا وحامل القرآن چې د قرآن مجید عالم دی. د قرآن مجید عالم ته حامل القرآن وی، د ده اکرام د الله اجلال دی. یعنی هغه خلک چې د هغوی په زړه کې د الله عظمت موجود دی
नागीबा द कुरान मजीद द आलिम एहतराम गई ख्याल वैसा थी दागे आलिमम फरीजा दादा चागा द कुरान पर बारे के न द बद अमल शिकारी और न द गुलो शिकारी बाएं सड़े नहीं तो कुरान आलिम गई लेकिन पर कुरान मजीद अमल न गई बाएं सड़े दासरे चलो कुरान मजीद आलिम दे खोए के गोलो कई गोलो दे तो हुई 4 सफेद हो कुरान जगह तो दुनिया से कार के सब बन के मेहनत मजदूरी बन के खुदे लार की जोस ला गोलो दा नहीं पगार इंसान व कुरान दे कई जान लबा रोटेम गटी इंसान व कुरान मजीद लम वखवर गई खपले खज लम वखवर गई कुरान मजीद लम वखवर गई औलाद लो मखोर गई गोलो न पकार दिन पर बाप के चे इंसान पाए कि सिर्फ दागीशी हो नोर सपरी दी और द्रेम आगा सड़े आगा जुस सुल्तान आगा अमीर चागा मुकसिद मुनसिफ दे ये सड़े इस्ताकिली के मशर दे इस्ताद मल्क मशर दे सदर दे दालाके मशर दे सियासी रहनुमा दे इंसाफ पसंद आदिल दे दागे एहतराम कवल दादा अल्लाह इजलाल तस्लीमुल ली द्रे आदाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौदाच देओ जान ना द मशर बंदा एहतराम कवल दाने चे बुढ़ाई स्तान मशर दे दागे एहतराम पता लाजिम दे द्वेम द कुरान मजीद द आलिम ख्याल सातल और द्रेम दार अमीर ख्याल सातल चागा मुकसिद मुनसिफ दार अल्लाह इजलाल ले अल्लाह रब्बुल इज्जत अगा जुल जलाल ले अगे सरे अल इकराम लगोल ले मकसद दाए चिकम खलक द अल्लाह इजलाल तस्लीम की अल्लाह गीले इज्जत वर गई अल्लाह जुल जलाल ले इकराम मने इज्जत कवल अल्लाह पदी पुईगी चिदे बंदा जमा हक या जमा खबरा तरकम हद तस्लीम करेगा जमा इज्मत और जमा लवे शान दुसम्र मनल रे और दे दुसम्र इनाम मुस्तहिक दे परे अल्लाह पुई दा बदल बागा वर्कई दुनिया के कम वर्कई आखिरत के डे वर्कई अकूलु कौली हाज़ा अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन।